घर दुकानें सारे सब कुछ पानी में डूब चुका है। मौजूद है उनसे बात करते हैं इन्होंने रेस्क्यू किया है। ये बताइए कितने लोगों को रेस्क्यू आप लोगों ने किया है और लोग अभी भी घरों में महसूर है। कल से अब तक रेस्क्यू 122 नौशेरा ने 1260 के करीब लोगों को रेस्क्यू किया है। इसमें 9 मुख्तलिफ की पॉइंट्स पर हमारी टीमें डिप्लॉयड है। डायरेक्टर जनरल डॉक्टर कदीर अहमद की हिदायत पर डिफरेंट टीमें यहाँ पर अभी डिप्लॉय है। अभी तक यहाँ मनखेल में हमने अब तक 50 के करीब लोगों को के करीब पानी है और पानी के बढ़ने का आदेश है। अभी तक यहाँ पे नौशेरा का सारा एरिया जो है ना वो भी डूब चुका है। रोड के इस तरह के अच्छा जी, नौशेरा कला में पानी आने की वजह जो यहाँ पे बंद थे हिफाजती बंद उसके टूटने की वजह से यहाँ पे पूरे नौशेरा कला में पानी डूबा है, जिसकी वजह से मुताबिक यहाँ पे जो इलाका है वो उसकी वजह से पानी में डूब चुके हैं। जो ज़िले इंतजामिया है उन्होंने अभी एक ऐलान भी जारी किया, अलर्ट भी जारी किया है कि 1,60,000 का जो रेला है वो अब से 3 से 4 घंटे बाद यहाँ पर ज़िले नौशेरा में दाखिल होगा, जिसकी वजह से ये मुताबिक जो इलाके हैं वो मुतासर हो सकते हैं। जी نعملها صنبات ده نعملها صنبات ده نعملها صنبات ده دا د امیرانو صاحبانو کور دی سیف الله دی کور دی مونږ په کې دا رواني نن دې کې څوک نه دی وتی دا د رسخان فضل دی کور دی دا فضل دی کور دی دا فضل دی کور دی دا هغه دی دا د رسخان دی کور دی دا د رسخان دی کور دی پیکج دی ته ورکو دا ممتاز دی کور دی دا زموږ کور دی مخکې دا مخکې جې مخکې هغه دا زړه څنګه دا مو پرمو ته ته مو سامان ته بیا نه ورورې دا زموږ ډیره ده دا ډیره ده دا ډیره ده دا وجره زموږ واه واه دا زموږ وجره ده دا چې کوم دی تاسو ګیټ لګ لختارې دو ها دا چې کوم دی ګیټ رنګ پټ دی دا زموږ کور دی دا د کور هغه دی خیر شکر دی دکان چت ته مې دی ختی نن بره چت ته مې ختی ان شاء الله که خیر که خدای ته منظوري او دا مرګري بره ناستي صفدر خان دی ورنږدې کېږو دا دی دا چې کوم دی سراج لاله دی کورونه دی دا د یو دی